बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की पाक धरती, पाकिस्तान औलिया कराम की सरजमीन, पाकिस्तान की सरजमीन हर चीज़ से मालामाल है। दरिया, पहाड़, समंदर, रोही, चोलिस्तान, सहराए थर। जब से पाकिस्तान बना 1947 से लेकर आज तक बड़े बड़े नाम पैदा किए। पाकिस्तान की सरजमीन में बहुत बड़ी नामवर शख्सियत पैदा हुई। वैसे तो अनगिनत शख्सियत पैदा हुई, लेकिन आज हम जिस शख्सियत के बारे में बात करेंगे वो हैं जनाब इमरान खान। जी हाँ दोस्तों, क्रिकेट से मैदान से लेकर सियासत के मैदान तक हलचल मचाने वाला, थरथली मचाने वाला, बड़े बड़े बुर्ज उल्टाने वाला इमरान खान। आज हम उस इमरान खान की बात करेंगे। मैं आपका होस्ट दोस्त मोहम्मद आजम दर्द, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, सुन रहे हैं आजम दर्द ऑफिशियल। मैं आपसे अपील करता चलूं कि नमाज पांचगाना अदा कीजिए, वालिदैन की खिदमत कीजिए और हमसायों का रखिए खास ख्याल। अगर आप मेरे चैनल के ऊपर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल के बटन को प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि तमाम मेरी वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। कमेंट ज़रूर कीजिएगा, आपकी आरा से, आपके कमेंट से हमारे चैनल को चार चांद लग जाएंगे। नाजरीन, क्रिकेट के मैदान में जब इमरान खान ने कदम रखा, दुनिया क्रिकेट को हैरान कर दिया, नामुमकिन को मुमकिन बनाता गया। अगर हम वर्ल्ड कप की बात करें, वर्ल्ड कप 1992 की बात करें, तो पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप से तकरीबन बाहर हो चुकी थी, लेकिन इमरान खान के हौसले इतने बुलंद थे, वो कहता था कि नहीं, इंशाअल्लाह हम वर्ल्ड कप जीत कर हम ट्रॉफी पाकिस्तान ज़रूर ले जाएंगे। आखिरकार वर्ल्ड कप जीत कर पाकिस्तान का नाम रोशन किया और वर्ल्ड कप पाकिस्तान ले आया। फिर अपनी माँ की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर शौकत खानम का ख्वाब देखा और कैंसर की माहिर डॉक्टर्स की टीम को पाकिस्तान बुलवाया। आखिरकार कैंसर के माहिर डॉक्टर्स की टीम पाकिस्तान तशरीफ ले आई। माहिर डॉक्टरों ने पाकिस्तान को देखा, पाकिस्तान की सरजमीन को देखा। उन्होंने बताया कि इतना खर्चा होगा, इतने पैसे कहाँ से आएंगे। तो जनाब इमरान खान ने अपने हौसले से, जुर्रत से कहा कि इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा तो ये हॉस्पिटल कैंसर हॉस्पिटल ज़रूर बनेगा। डॉक्टरों की टीम बाहर चली गई और इमरान खान ने ये अहद किया कि अब मुझे पैसे कैसे इकट्ठे करने हैं। जनाब इमरान खान गली गली, शहर शहर, गांव गांव, मस्जिदों में ऐलान करते हुए चंदा इकट्ठा किया। आखिरकार अल्लाह पाक ने उसकी ये कोशिश मंजूर कर ली और शौकत खानम हॉस्पिटल बन गया। यूं जनाब इमरान खान गली गली, शहर शहर और पाकिस्तान पूरा घूमता रहा। जनाब इमरान खान ने सोचा कि पाकिस्तान में ना कानून है और ना ही इंसाफ, गरीब के लिए इंसाफ, और यानी कि जितने भी कानून हैं वो गरीब के ऊपर ही लागू होते हैं। तो उसने अपनी तहरीक बनाने के लिए सोचा। यूं तहरीक इंसाफ वजूद में आई। देखते ही देखते यूं तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की मकबूल तरीन पार्टी बन गई। अगर हम बात करें इलेक्शन 2018 की, तो 2018 में इलेक्शन जीतकर इमरान खान वजीर आज़म की कुर्सी पर जा बैठे। इसी तरह जनाब इमरान खान साहिब नामुमकिन को मुमकिन बनाते हुए आगे बढ़ते रहे और पाकिस्तान की गरीब आवाम की खिदमत करते हुए आगे बढ़ते रहे और मुल्क पाकिस्तान की गरीब आवाम के लिए ऐसे ऐसे काम किए कि दुनिया ने उसकी तारीफ की। कोरोना जैसी मूजी मर्ज में जनाब इमरान खान साहिब ने गरीबों के लिए 14,000 का एहसास प्रोग्राम चलाया और मजदूरों, लाचारों, गरीबों के लिए जो चौक और चरवाहों में सोते थे उनके लिए शेल्टर होम का इंतज़ाम किया और गरीब के लिए 10 लाख सेहत कार्ड का इजरा किया। यूं पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर जनाब इमरान खान पाकिस्तान की आवाज़ बन गया, पाकिस्तान की गरीब आवाम की दिलों की धड़कन बन गया। यूं
عمران خان کے یہ کارنامے اس کے دشمن بھی دیکھ رہے تھے، کیونکہ یہ بات ان کے دشمن کو برداشت یعنی کہ ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ ان کی غیر ملکی طاقتیں اور اندر کے چور لٹیرے بھی شامل تھے۔ یوں اسی طریقے سے جناب عمران خان کی حکومت کا تختہ الٹ گیا۔ جناب عمران خان کہتا رہا کہ میرے ملک میں یہ قانون ٹھیک نہیں ہے، میرا ملک برداشت نہیں کر سکے گا، اس میں غربت آئے گی، افلاس آئے گی، غریب عوام کدھر جائے گی، ایسا ظلم مت کریں۔ جس طرح جناب عمران خان کہتا رہا، ٹھیک اسی طرح پاکستان میں غریب کے ساتھ ہوتا رہا۔ مہنگائی، ڈکیتی، چوری، ہر چیز عروج پر، غریب غریب ہوتا گیا اور امیر امیر ہوتا گیا۔ پھر عمران خان غریبوں کے لیے غریبوں کی آواز بن کر سڑکوں پہ نکل آیا، جلسے جلوس ریلیاں کرنے لگا۔ عوام اس کے جلسوں میں ایسے آتی جیسے شاہد کا جھنڈ آتا ہو۔ جہاں عمران خان کا جلسہ جلوس ریلیاں ہوتی تو یہ نظارے اس کا دشمن بھی دیکھ رہا تھا، لیکن وہ یہ کام ہضم نہ کر سکا۔ آخرکار ایک ریلی کے ساتھ آتے ہوئے جناب عمران خان کے اوپر گولیاں برسائی گئیں، گولیاں چلائی گئیں، اس کو شدید زخمی کیا گیا، لیکن پھر بھی نہ وہ جھکا نہ وہ بکا، وہ غریبوں کے ساتھ ڈٹا رہا، کھڑا رہا۔ کچھ عرصہ ہاسپٹل میں علاج کروایا، اللہ پاک نے اسے ایک نئی زندگی دی، پھر وہ سڑکوں پہ آ گیا اپنی غریب عوام کے لیے۔ پھر اچانک 9 مئی واقعہ ہو جاتا ہے، 9 مئی کا ڈرامہ رچایا گیا، اس کے اوپر ناجائز مقدمے کیے گئے۔ اسی طریقے سے جناب عمران خان صاحب کے اوپر پرچے، اتنے پرچے کہ تقریباً 200 کے قریب پرچے کاٹ دیے گئے۔ اس کی پارٹی کو، اس کی پوری پارٹی کو ٹکڑے ٹکڑے کیا گیا اور اس کے کارکنوں کو تقریباً 30-40 ہزار کے قریب جیلوں میں ڈال دیا گیا۔ ان کی پارٹی کے کارکن، بہنیں، بیٹیاں، ماؤں، بچے، بوڑھے، نوجوان، سب کے اوپر تشدد، لاٹھی چارج، آنسو گیس اور جیلوں میں بند کر دیا گیا، جو ابھی تک جیل کی سلاخوں میں ہیں۔ پھر 9 مئی کے واقعے میں عمران خان کو جیل میں ڈال دیا گیا، لیکن اس کی قوم انتظار کرتی رہی کہ ایک نہ ایک دن الیکشن ہونے ہیں۔ آخرکار اللہ اللہ کر کے الیکشن کا اعلان کیا گیا، 8 فروری کو ہوں گے۔ پوری قوم 8 فروری کا انتظار کرتی رہی اور نہ ہی اس کو جلسے کرنے دیتے اور نہ ہی جلوس، نہ ہی کارکن باہر نکل سکتے تھے، یہاں تک کہ تحریک انصاف کا جھنڈا بھی اپنے ہاتھ میں نہ لے سکتے تھے۔ اور تو اور اگر کوئی عمران خان کا نام بھی لیتا تو اس کو ڈنڈے مارتے یا پھر تھانے جیل بھیج دیا جاتا۔ پوری قوم یہ وارداتیں دیکھ رہی تھی کہ جو عمران خان صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے، جو اس کے کارکنوں کے ساتھ ہو رہا ہے، جو MNAs کو اٹھایا جا رہا ہے، جو ان کی مائیں، بہنیں، بیٹیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، جو چادر چار دیواری کو پامال کر رہے ہیں، وہ صرف اور صرف یہی 8 فروری کا انتظار کر رہے تھے۔ اللہ اللہ کر کے جیسے ہی 8 فروری کا دن آیا تو پوری قوم نے یہ بتا دیا کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، کھڑے رہیں گے اور کھڑے تھے۔ پوری قوم 8 فروری کو اس طرح نکلی جیسے شاہد کے جھنڈ کے جھنڈ۔ 8 فروری کو اتنے ووٹ ڈالے کہ 8 دن تک وہ ووٹ گنتے رہے۔ حالانکہ پارٹی کے ساتھ اتنا ظلم کیا گیا، نہ عمران خان یعنی کہ نہ پارٹی کا سربراہ، نہ بلے کا نشان اور نہ ہی پارٹی، لیکن پھر بھی عوام عمران خان کے لیے اتنا دیوانہ وار نکلی کہ 8 فروری کو سب کو معلوم ہو گیا کہ ملک پاکستان کی عوام، غریب عوام، صرف اور صرف اپنے لیڈر عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔
8 فروری کو ووٹر نے تو اپنا حق ادا کر دیا، تو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ آپ کا اور ملک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ عمران خان زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد۔